अस्सलाम वालेकुम। इतवार के रोज़ हसन निसार के साथ आप देख रहे हैं मेरे मुताबिक। मैं हूँ मारिया मेमन। मुल्क की सियासी सूरत हाल और हफ्ते भर की खास खबरों पे हसन साहब का हम तज्जिया लेते हैं। हसन साहब शुरू करेंगे। अफसोसनाक खबर है, सियाचिन में बर्फानी तोदा गिरा, हमारे जवान उसके नीचे दब गए। जो फैमिलीज हैं उनकी जो एक कर्ब की एहसास में इस वक्त वो नहीं जानती वो जिंदा हैं या नहीं है, उनके साथ थोड़ा इज़हार यकजहती करना ज़रूरी है। वो वहाँ पर हमारी हिफाजत के लिए मौजूद थे, बस एक नागहानी हो गई। देखें, ये जो फैमिलीज़ हैं उनका दुख और दर्द और एगनी इससे कहना चाहिए वो अपनी जगह पे, लेकिन सच ये है कि पूरी कौम इस सूरत हाल में उनके साथ डेफिनेटली है। और ये वो लोग हैं जो प्रोफेशन तो फिर कोई भी इख्तियार किया जा सकता है। ये वाकई वो शेर बच्चे होते हैं माओं के जो ऐसे प्रोफेशन का इंतखाब करते हैं जिसमें ज़िंदगी और मौत के दरमियान बहुत बारीक लकीर होती है। सो हम तो दुआ ही कर सकते हैं, हमारे तो बस में नहीं है, ये कुदरत की तरफ से। शुरू करते हैं हफ्ते की, और इस खास तौर पे आज की जो टॉप स्टोरी है, आसिफ अली ज़रदारी साहब जो हैं इंडिया गए हैं। उनकी जो यात्रा है इसको दरगाह डिप्लोमेसी का नाम भी दिया जा रहा है। पहले क्रिकेट डिप्लोमेसी होती थी, अब दरगाह डिप्लोमेसी। ये लोग कह रहे हैं कि नहीं जाना चाहिए था अगर सियाचिन में वाक़या हुआ है। यहाँ पे सॉलिडारिटी के लिए यहाँ रहते या वहाँ चक्कर लगाते आगे जाकर। नहीं, यहाँ वो सियाचिन पे जो गिरा है वो ग्लेशियर वो उठा लेते ज़रदारी साहब, उनसे तो अपनी साख का बोझ नहीं उठाया जा रहा। तो वो क्या है, फजूल बात है ना जाते। और यूँ ये हमारी बदकिस्मती है। मैं तो कहा करता हूँ कि हमारा तो इत्तेफाक अजान के वक्त पे नहीं है, जिसमें सेकंड्स का फ़र्क भी नहीं होता। इधर आप शुरू किए, साथ मैं शुरू हो गया हूँ, तीसरा शामिल हो गया है। तो हमारे यहाँ तो कंसेंसस इस तरह के पॉलिटिकल मूव्स पे होना तो नामुमकिन बात है। बाकी जाना चाहिए था, क्यों नहीं जाना चाहिए। देखें, मैदान जंग में भी जंग के दौरान मुज़ाकरात चल रहे होते हैं, डायलॉग चल रहा होता है, कम्युनिकेशन हो रही होती है। रिचर्ड द लायन हार्ट और सलाहुद्दीन अय्यूबी के दरमियान, मैदान जंग में भी उनके दरमियान राब्ते। वो घोड़ा जख्मी हो गया, अपना भेज दिया इलाज के लिए, दे दिया, खुद चले गए या अपना हकीम भेज दिया। तो ये बड़े लोगों की बातें हैं। ये जो कमतर दिमाग हैं जिनका कारोबार नफरत फरोशी है, ये दुकानें हैं, ये कोई पाकिस्तान के और इस्लाम के जो ठेकेदार बनते हैं ये नहीं। देखिए, एक बुनियादी बात है, खालिक की तख्लीक है ये सारी कायनात, जिसका एक बहुत मामूली और घटिया सा हिस्सा है ये धरती। साइज में बहुत मामूली है ये, इसका कोई हिस्सा भी काबिल नफरत कैसा हो सकता है? ये मुमकिन नहीं है, ये हो सकता ही नहीं। खालिक की तख्लीक है। इसी तरह इंसान भी उसकी मखलूक है। ऐसा नहीं है कि हिंदुओं की रगों में वाई ब्लड का खून या मतलब क्रोमोसोम वही है या डीएनए ठीक है, या उनको दिल नहीं दिया या उनके को फेफड़े दो कम हैं हमारे, ऐसा नहीं है। इंसान से और जगहों से नफरत, ये तो काबिल नफरत आदमी ही कर सकता है। ये जो एक दूसरे के खिलाफ होता क्या है कि हर मुल्क में मैं अपनी जैसी दुनियाओं की बात कर रहा हूँ, बल्कि तरक्की याफ्ता दुनिया का भी यही हाल है। कुछ लोग होते हैं जो फैसले कर रहे होते हैं और बाकियों के साथ जुल्म या ज्यादती या नाइंसाफी कर रहे होते हैं। एक आम हिंदू हो या मुसलमान हो या सिख हो या ईसाई हो, गरीब मुल्कों का, उसकी तो छोटी सी दुनिया है कि बच्चे की फीस कहाँ से आएगी, ठीक है, मेरी माँ बीमार है, इसकी दवा कहाँ से आएगी। ये छोटी सी दुनिया, इनसे नफरत है नहीं, लेकिन इनका कुछ लोगों का कारोबार है, ये प्रोफेशन है, ये उनकी इंडस्ट्री है। थोड़ा आगे चलते, बिलावल साहब जो हैं वो उन्होंने कंपनी किया, यहाँ पर तो उनकी जो सलाहियतों पे सवालात उठाए जाते हैं कि बच्चा है, ऐसे कुछ नहीं पता। आप क्या समझते हैं कि बिलावल क्या वाकई? बात सुने, ये इतनी अहमकाना बात है। अक्ल को उम्र के पैमाने पे नापना इतनी बड़ी जहालत है। मुझे नहीं पता ये किसने कहा है, लेकिन मैंने भी कहीं पढ़ा है। अब बंदा पूछे कि तुम क्या हो, तुम्हारी औकात क्या है, तुम बुढ़े हो गए, वेजिटेबल भी अगर ना तोड़े ना तो इट कीप्स ग्रोइंग, अगर मौत नहीं आती तो तुम बूढ़े हो गए। बुजुर्गी और बात है, वो बचपन में भी नसीब हो सकती है। मोहम्मद बिन कासिम एज कितनी थी? टीनेजर, ठीक है। अकबर आजम, अकबर द ग्रेट, बर्रे सगीर की तारीख का आलीशान आदमी, क्या उम्र थी उसकी? बैरम खान उसका सरपरस्त था, बच्चा था वो। अलेक्जेंडर द ग्रेट 20। अच्छा,
بے شمار سائنٹسٹ ایسے ہیں جو بالکل بھری جوانی میں بنیرا انسان کو بہت کچھ دے کے فارغ ہو گئے, کچھ نہیں دے سکے. بے شمار آپ کے پوئٹس, بے شمار آپ کے رائٹرز. تو یہ تو مطلب یہ مجھے خود کوئی نابالغ بوڑھا لگتا ہے جس نے کوئی یہ بات کی ہوگی. بلاول کا مجھے کیلیبر نہیں پتا, میں کوئی یہ نہیں کہہ رہا کہ وہ کرستو ہوا, میں کچھ اور بات کرنے کی کوشش کر رہا ہوں کہ پیمانہ ٹھیک نہیں ہے, عمر کوئی پیمانہ نہیں. ابھی ہم بریک پر جائیں گے, واپس آئیں گے. جو تحریک انصاف نے الیکشنز اناؤنس کیے اس کے اوپر گفتگو کریں گے. دیکھتے رہیں میرے مطابق. ویلکم بیک ٹو میرے مطابق. اور حسن صاحب, پاکستان تحریک انصاف نے الیکشن اناؤنس کیا, ایک اچھی روایت ڈالی ہے, بارش کا پہلا قطرہ بنیں گے. لیکن جب بھی الیکشن اناؤنس کیے جاتے ہیں نا, مسئلے بڑے ہوتے ہیں, اندر دھڑے بندیاں, لڑائیاں, کوئی ناراض ہو گیا, اپنی لیگ لے کر علیحدہ ہو گیا. نہیں, میں یہ دیکھیں, یہ تو مجھے نہیں سمجھ میں آتی یہ بات کہ کیسے آپ کہہ رہے ہو. اس کی وجہ ہے کہ نامزدگیوں پہ تو اعتراض ہو سکتا ہے, الیکشن پہ کیا اعتراض ہے؟ لیکن یہ آپ کو نامزد کر دیا گیا ہے, میں سمجھتا ہوں کہ میں زیادہ اہل ہوں, چلے میری ریزینٹمنٹ کی بات سمجھ میں آتی. لیکن اگر یہ ہاؤس ہے اور یہ اس نے آپ کو زیادہ ووٹ دیے, میرا خیال ہے کہ یہ کام بہت مشکل ہے. لیکن عمران نے پہلے کون سے کوئی زندگی میں آسان کام کیے ہیں؟ اس کے ہاسپٹل سے لے کے یونیورسٹی تک اس نے ورلڈ کپ تک مشکل کام کیے ہیں. تو اللہ کرے, اللہ اس کو یہاں بھی کامیاب کرے. لیکن یہ بہت عمدہ روایت ہوگی پارٹی کے اندر الیکشن کی. اور بہت اہم بات یہ ہے, ایک تو دوسروں کو شرم آئے گی, یہ جو نوٹنکیاں پھرتی ہیں نا کہ ہم جمہوریت کے چیمپئنز ہیں, اور عمران کی اپنی جان چھوٹ جائے گی. اب وہ کوئی کالا چور آئے, کوئی پیلا چور آئے, کوئی نیلا چور آئے, کوئی صنعتی چور آئے, کوئی زرعی چور آئے, یہ عمران کا ہیڈ ایک نہیں ہوگا کہ بھی الیکٹڈ ہیں سارے لوگ, ان کا فیصلہ ہے, تم جانو اور وہ جانے. ٹھیک ہے, تو یہ بہت اچھی روایت ہے, لیکن یہ مشکل ہے. مجھے ابھی تک تو شیڈیول کا اعلان ہوا ہے نا, شیڈیول کا اعلان نہیں ہوا, صرف الیکشن کا اعلان ہوا ہے. تو دیکھیں, اللہ کرے یہ بیل مڑے چڑھ جائیں. اچھا, لوگ یہ کہتے ہیں کہ چلے عمران خان کی نیت تو اچھی ہے, ان کو آبجیکٹو بھی ہے, پولیٹیکلی بھی اتنے میچور نہیں. جیسے وہ سٹیٹمنٹ دیتے ہیں کہ 9 دن میں لوڈ شیڈنگ ختم ہو جائے گی, 90 دن میں کرپشن ختم ہو جائے گی. بات سنیں, میری اپنی انڈرسٹینڈنگ ہے, اور ویورز میں سے اگر کوئی چاہے تو موسٹ ویلکم. ہم تو سیکھنے کے پروسیس میں ہی ہیں, ساری زندگی انسان رہتا ہے. 9 دن میں لوڈ شیڈنگ میرے نزدیک ختم ہو سکتی ہے, یہ کوئی ہوائی بات نہیں ہے. مسئلہ تو پیسے کا ہے نا, آپ آئی پی پیز کو پیسہ ویسا دے دیں. اب بھی دیکھتے نہیں آپ, فلاں موقع آیا لوڈ شیڈنگ ختم, وہ کہاں سے ختم ہوگی؟ کوئی سوئچ آن آف ہے, ایسا ہی ہے, پیسے دیتے تو چلا دیتے ہیں, آپ کو دے دیتے ہیں. اچھا, رہ گیا کہ کرپشن ختم ہونا, یہ عمران کا چونکہ بیک گراؤنڈ لٹریچر کا نہیں ہے, اور ان معنوں میں وہ اس طرح کا پڑھا لکھا نہیں ہے, آکسفورڈ اس نے جو بھی پڑھا ہوگا, تو بعض اوقات جملوں کی کنسٹرکشن یا کمیونیکیشن میں کا پرابلم ہو جاتا ہے اس کو. میں پرسنلی سمجھتا ہوں کہ اس کے حلف اٹھاتے ہی کرپشن ختم ہو جائے گی. اس میں 2 چیزیں ہیں. پہلی بات تو یہ کہ یہ علامتی بات, سمبولک بات ہے. وہ جو کہتے ہیں نا کہ فش راٹس فرام دا ٹاپ ٹھیک ہوگا تو ارد گرد, اگر وہ خود نہیں کھا رہا تو ارد گرد تو نہیں وہ کسی کو کھانے دے گا. پھر اگر وہ ارد گرد والے نہیں کھا رہا ہے, وہ اپنے ارد گرد والے, تو نیچے تک اس کا افیکٹ آئے گا. اور دوسری بات یہ ہے کہ یاد رکھیں آپ, پلفریج اور لیکیج, یہ تھوڑی بہت بےایمانی, چوری چکاری, کمیشن خوری, یہ چلتا رہتا ہے. ہمارے ہاں تو لوٹ مچ گئی ہے. یہ چوری, دیکھیں کتنے جاپنیز پرائم منسٹر کرپشن کے چکر, یہ کنٹرولڈ ہو. ملٹی نیشنلز بھی ایک رکھتی ہیں باقاعدہ ایک پرسنٹیج کی, یہاں تک یہ پلفریج اور لیکیج یہ ٹالریبل ہے, ایکسیپٹیبل ہے. 100% ختم کرنا تو وہ تو کوئی بھی نہیں کر سکتا. جہاں انسان ہوگا, لین دین ہوگا, وہاں ہیرا پھیری چلے گی. لیکن یہاں تو بالکل ہی مطلب لوٹ مچی ہوئی ہے. آگے چلتے ہیں. بیانات کی جو کہ بات ہو رہی تھی, کچھ بہت کلرفل بیانات آئے پچھلے ہفتے. یہ کہتے ہیں کہ جو اب تو جنازوں میں جو لوگوں کی شرکت کی تعداد ہے اس پہ بات آ گئی. آپ کو خیال اس تاریخ کے فیصلے اس طرح ہی ہوں گے؟ بات سنیں کہ یہ مقابلہ جہالت اور حماقت شروع ہے دونوں طرف سے. ٹھیک ہے, میں نے آپ کو گالی دی, آپ نے جواباً مجھے 2, بجائے اس کے کہ آپ مجھے کہو کہ اچھا نہیں لگتا اور میں معذرت کر لوں. مقابلہ ہے, ٹھیک ہے, اور یہ ایک عجیب و غریب طرح کا ذہنیت ہے, استقبال کے لیے نہیں گئے. او بھائی, آصف زرداری نہیں آ رہا, کیسے پڑھے لکھے لوگ ہیں, اتنی بات بھی سمجھ نہیں آتی. اٹ از ناٹ آصف علی زرداری,
प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान इज कमिंग, तुम्हारी आईनी जिम्मेदारी। अकर एनीवे ये बेनजीर भुट्टो के साथ भी यही करते हैं, ड्रामे करते हैं, वो होती तो मैं यूं करता वो करता, यही झक मारनी थी जो अब मार रहे हैं, यही इनके वतीरे हैं और यही इनके रवैये हैं। ये फिर किसी 12 अक्टूबर की तरफ बढ़ रहे हैं अगर ये बाज ना आए। अच्छा, जहां तक ताल्लुक है जनाजों को, तो मैं आपको एक बात बताऊं, मैं इनके घर से आगे निकले तो मेरा ख्याल है 6-7 मिनट की ड्राइव पे हमारा बेलीपुर है, ठीक है। जब बड़े मियाँ साहब की डेड बॉडी आई है वहां से, तो मैंने फर्रुख शाह को, जो उस वक्त इनके तर्जुमान थे, मैंने कहा कि यार मैं तो इन्हें नहीं जानता ना, मैं कभी आया गया हूं, तुम आके ले जाना, मैंने जनाजे में शिरकत करनी है। तो फर्रुख शाह को हैरत हुई, अल्लाह उसे जिंदगी दे, मौजूद है, जो बाद में चौधरी परवेज इलाही साहब के वो रहे DGPR फर्रुख शाह। तो मैंने कहा मुझे थोड़ी हैरत हुई, तो मैंने कहा नहीं, एक तो बुजुर्ग थे, दूसरे मैं जानता हूं जनाजा कैसा होगा, चूंकि मैं अपने इज्तमाई किरदार से वाकिफ हूं, जिसका दिल करे वो तस्दीक करे। बल्कि उस जनाजे पे फर्रुख शाह का वॉलेट भी चोरी हुआ था, ठीक, मैंने वो जनाजा देखा है और मैं अपने अंदर शर्मसार था और नादिम था, और ये सोच रहा था कि अगर इस वक्त नवाज शरीफ वजीर आजम होते या शहबाज शरीफ वजीर आला होता तो ये जनाजा कैसा होता। वो बिलो एवरेज था, मैंने खुद देखा है। मक्का शरीफ में क्या हुआ मैं उसकी बात नहीं कर रहा, मैं आंखों देखा अपना, लेकिन ये पैमाना नहीं है। जनाजा तो भुट्टो का चंद बंदों को मुश्तमिल था, चूंकि वो संगीनों के साए में था। अब देखें बरसी किसकी कहां कैसी होती है। जनाजा ज़ियाउल हक का बड़ा आलीशान था, आज उनकी बरसी किधर है, उसका मजार इस्लामाबाद में, 5वां बंदा नजर नहीं आता बरसी पे। भुट्टो कहां दफन है, गड़ी खुदा बख्श में, और रौनकें देखो वो इक्तदार में हो ना हो। ये है फर्क जैनवन और इन जैनवन का। ये जनाजों पे कितने अफराद हैं, ये शर्मनाक बात थी। ये बेसिकली अगर मियां शरीफ साहब के जनाजे का ताना लिया गया है तो वो फटकार भेजी गई है लोगों पे। मेरा कोई लेन देन इनके साथ मामला तल्लुक कत्तन कभी नहीं रहा। मैं सिर्फ इस फीलिंग के तहत मैंने फर्रुख शाह को फोन करके, यार मुझे नहीं पता अंदर इनके घर किधर है, किधर जाना है, क्या करना है ना, मैं वाकिफ हूं, किससे ताज़ियत करूंगा, तो आओ और मुझे आके ले जाना, ठीक है। और वही जो मेरा अंदाजा था सही निकला, जिस पे मुझे चंद दिन करार नहीं आया। मैं बार बार फर्रुख शाह जब भी है तो मैंने कहा यार देखो हम कैसे लोग हैं। इसी पॉइंट पे एक ब्रेक लेते हैं, वापस आएंगे। तो जो महंगाई में इजाफा हो, आप एक विशेष सर्कल की बात हमेशा करते हैं, अपने व्यूअर्स को बताएंगे, देखते रहें मेरे मुताबिक। वेलकम बैक टू मेरे मुताबिक। अच्छा हसन साहब, बजट तो साल में एक दफा ही आता है, लेकिन मिनी बजट हर हफ्ते 2 हफ्ते बाद आ जाता है। फिर 9.5 कर रही हैं, मुझे लग रहा है ये है कि आप अंदर से जाली हो गई हैं। दिन में 3 बार महंगाई बढ़ रही है। अभी देखिए 9.5% फिर बढ़ा दिया। उसमें एक बात आप ध्यान में रखें कि कोई महंगाई नहीं है। अच्छा ठीक, लोग चाहे इस पे मुझे संसार कर दें, मैं पूरे यकीन से आपको बता रहा हूं कोई महंगाई नहीं है। उसकी वजह है कि चंद लोगों की महंगाई बेशुमार लोगों की कमाई का जरिया बनती है। हम महंगाई पास ऑन कर रहे हैं। मैं डॉक्टर हूं, मैं अपनी फीस बढ़ा रहा हूं। मैं राशि हूं, मैंने अपनी रिश्वत बढ़ा दी है। मैं कमीशन खोर हूं, मैंने अपना कमीशन बढ़ा दिया है। मैं गनेरियां बेच रहा हूं, मैंने, अच्छा मैं अगर रिक्शा चला रहा हूं तो मुझे करना तो ये चाहिए कि अच्छा प्रोपोर्शनेटली बनता ये है कि मैं 1 किलोमीटर पे 1 रुपए का इजाफा करूं। पेट्रोल महंगा हुआ है, मैं 3 रुपए का कर दूंगा। सो भाई हम पास ऑन कर रहे हैं। ये एक शैतानी चक्कर है जिसका हम हिस्सा हैं। मेरे एक मरहूम दोस्त कहा करते थे कि पाकिस्तान की इकोनॉमी ये है कि हर आदमी का हाथ दूसरे की जेब में है। सो ये जिसको आप महंगाई कह रही हैं ना, इसको और तरीके से देखें तो आपको लॉटरी निकल आती है लोगों की। यहाँ किसी की जेब पे तो बोझ पड़ता है ना। नहीं, वो तनख्वाहदार तबका है। बिल्कुल ठीक बात किया आपने। वो ऐसा कम तनख्वाह या लिमिटेड या छोटी या तनख्वाहें हैं 20, 30, 40, 50 हज़ार, लाख रुपए तक भी। अब तो लाख रुपए वाला भी अगर किराए के घर में रह रहा है, 2-3 बच्चे हैं, बूढ़े माँ बाप हैं, तो वो बेचारा लोअर मिडिल क्लास में ही आता है। वो भी सवाए उसके और कौन सफर कर रहा है मुझे बताएं? दही बड़ों वाला, आलू छोले जो बेच रहा है वो, रिक्शा ड्राइवर नहीं। उसको अगर 2 रुपए बढ़ाने चाहिए, डॉक्टर को अगर चाहिए कि 200 रुपए अपनी फीस बढ़ाए, वो 500 बढ़ा देगा।
ان کے لیے تو مہنگائی بہانہ بن جاتی ہے. یہ ایک عجیب و غریب آپ نے جو کہا نا مہنگائی نہیں دیکھتے اس پہ فیڈ بیک کیا آتا ہے ویورز کا, ابھی جو فیڈ بیک ہمیں آتا ہے نہیں فیڈ بیک جو آتا ہے ویورز کا. میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ ہم چونکہ ایک دوسرے کو پاس آن کر رہے ہیں نا, میرے پہ بوجھ پڑا ہے, میں نے اپنا جو میں بیچ رہا ہوں میں نے اس کو مہنگا کر دیا. اچھا, ہمارے ویورز بڑی انٹرسٹنگ ای میلز کرتے ہیں, تو پہلے ہمارے ویورز ماشاءاللہ وہ کہتے ہیں جیسا منہ ویسی چپیڑ, جس طرح کے ہم ہیں اسی طرح کے ماشاءاللہ. لیکن بہت میچور ہو گئے, بہت ایکسیپٹنگ ہو گئے ہمارے آئیڈیاز کے. بہت سارے ایسے بولڈ ٹاپکس ہم نے بات کی جس کو لوگوں نے ایکسیپٹ کیا. اسرائیل کے بارے میں جیسے ہم نے بات کی تھی, ماننا چاہیے, اور جو اختلافی نوٹس آتے تھے پہلے اب وہ 10 to 15% رہ گئے. ماشاءاللہ بہت اچھی بات ہے. اور دیکھیں بات سنیں, جو اختلاف کہاں نہیں ہوتا, قبرستان میں نہیں ہوتا, ٹھیک ہے. دوسری بات یہ ہے کہ ہمارا کام لوگوں کو خوش کرنا نہیں ہے, یہ جوکرز کا, کامیڈینز کا کام ہے, یہ مسخروں کا کام ہے, یا ایک خاص طرح کے مقدس دکانداروں کا کام ہے لوگوں کو, ٹھیک ہے. ہم خواب فروشی نہیں کرتے, ہم جو سچ سمجھ دیانتداری سے جسے ہم صحیح سمجھتے ہیں اس کو بیان کرتے ہیں ہم, ٹھیک ہے. یہی ہمارا اجر ہے. اور ایک قصہ ہے نا کہ باپ بیٹا گدھے پہ جا رہا ہے, انہوں نے کہا کتنے بے وقوف ہیں, گدھا خالی ہے. باپ بیٹھ گیا, لوگوں نے کہا کتنا بے شرم باپ ہے, بیٹے کو پیدل چلا رہا ہے. وہ بیٹا بیٹھ گیا, انہوں نے کہا کتنا بے شرم بیٹا ہے, باپ کو چلا رہا ہے. وہ تنگ آ گئے, انہوں نے گدھا اٹھا لیا, ٹھیک ہے. دنیا تو خوش نہیں ہوتی, اور نہ ہی ہمارا مقصد ہے کسی کو خوش کرنا. ہم وہ جو چھوٹا موٹا سچ ہے, اور نہ ہم نے کوئی طوطے پالے ہوئے ہیں جو ہمیں آگے کوئی خبریں دیتے ہیں. آگے چلتے ہیں. ایک چھوٹا سا بلکہ کافی فکر انگیز بات ہے کہ فاٹا میں والدین بچوں کو انسداد پولیو کے قطرے نہیں پلا رہے. مطلب فکری اور ذہنی طور پہ تو چلو ہم نے پیچھے رکھا ہی ہے, اب جسمانی طور پہ بھی وہ اس قابل نہیں چھوڑیں گے کہ دنیا کا مقابلہ کر سکے. یہ کس قسم کی جہالت ہے, کب کون روکے گا؟ یہ صدیوں سے علامہ اقبال تک. علامہ اقبال کا ایک شعر ہے, علامہ اقبال کو خاص تناظر میں کوٹ کیا کرتا ہوں, میرا وہ رویہ نہیں ہے علامہ صاحب کے بارے میں جو لوگوں کا ہے. ہاں مجھے پتا ہے مشرق میں چین بھی ہے اور بڑے بڑے ملک ہیں, اور ان کے بڑے بڑے زبردست شاعر ہیں, اور یہ تو ملت کے خاص محدود دنیا کے آدمی. خیر نہیں ہوئے, ان کا ہے باقی نہ رہی تیری وہ آئی نہ ضمیری, اے کشتہ سلطانی و ملائی و پیری. یہ جو ملائیت ہے نا, اس نے بہت بڑی, یہ لنگر ہے لنگر. علامہ اقبال کی بھی زندگی ان کے خلاف جہاد کرتے گزر گئی. سر سید مولانا روم, لمبی تاریخ ہے, لیکن یہ زندہ تھے, یہ زندہ ہیں, لیکن ان کا مستقبل تاریخ ہے, چونکہ ان کا اصل دشمن, طاقتور دشمن اب میدان میں ہے, اور اس کا نام ہے ٹیکنالوجی. آنے والے 100 سال کے بعد آپ دیکھیں گے یہ نہیں ہوگا کہ پولیو کے قطروں کے بارے میں تقریریں آپ فرمانی شروع کر دیں اور بچے اپاہج دھڑا دھڑ. لیکن فرانس نے نکالا نا اس کا حل, انہوں نے 2 اماموں کو اپنے بٹھایا جہاز میں, انہوں نے شپ آؤٹ کر دیا. وہ جس نے جیوز مارے تھے لڑکے نے, ان کی تعلیمات سے متاثر ہوا تھا, انہوں نے کہا جاؤ اپنے ملک میں. ایٹ روم ڈو ایز رومنز ڈو. آپ جس ملک میں جاتے ہو اس کے قانون کا, اس کے رسم و رواج کا, ان کے معاملات کا احترام کرو, ورنہ دفع ہو جاؤ. بس گداگروں کی طرح وہاں روٹی روزی کی تلاش میں جا کے تم چاہتے ہو وہاں سعودی عرب میں کرو ایسی حرکت, اگر ٹھپا لگائیں گے خروج چل باہر. میں اس دن سے ڈرتا ہوں جس دن سارے پاکستانیوں کو لاک سٹاک اینڈ بیرل وہ کہیں گے پیک اپ کرو 48 گھنٹے کے بعد چلو لو اپنی اپنی ٹوٹی پھوٹی ایئر لائن, کہ پتہ نہیں جہاز واپس تمہارے ملک پہنچے نہ پہنچے یا کب پہنچے, اور نکلو یہاں سے. فضول بات ہے, جس ملک میں ہو اس کے قانون کا احترام کرو, ورنہ جاؤ ہی نا. اسی پوائنٹ پہ پروگرام کا وقت بھی ختم ہوتا ہے. لکھنا نہ بھولیے گا mm@geo.tv پر. اپنا خیال رکھیں. خدا.